अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल इम्तियाज़ इमरान व्लॉग्स। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ, थोड़ी ज़्यादा तो नहीं। थोड़ा मेरा गला अभी भी ठीक नहीं हो रहा, लेकिन मैंने कहा कि रिकॉर्डिंग तो करनी है, वीडियोस तो आखिर मैंने अपने यूट्यूब पे डालनी ही थी। अपने बहन भाइयों के लिए मैं इतनी मेहनत करती हूँ, मैं खुद कहती हूँ कि चलो कोई बात नहीं, तबीयत तो ख़राब होती रहेगी, तो फिर ऐसा ना हो कि मेरी यूट्यूब फैमिली कहें कि अरे भाई ये तो निकम्मी है, वीडियो भी नहीं डालती टाइम पर। इसलिए मैंने कहा कि चलो मैं वीडियो भी डाल देती हूँ। और आज हम लोग ना एक ख़ास मौजू पर बात करेंगे। आज की वीडियो एक ऐसी ख़ास है जो मेरी ज़िंदगी को बदल कर रख दिया। मेरी अपनी ज़िंदगी का एक ऐसे चैलेंज है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अगर आप ज़िंदगी में बेसुकून महसूस कर रहे हैं या कोई बड़ी तब्दीली चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम ऐसी बातें करेंगे जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल सकती है। इसलिए वो बातें कोई मन घड़त कहानियाँ नहीं है। मेरे अपने ऊपर जो बीती, जो गुज़री, आज मैं अपनी कहानी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। इसलिए आप लोग अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अगर जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, मेरे यूट्यूब फैमिली हैं, मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि वो मेरी वीडियोस देख रहे हैं। और साथ साथ मुझे ना कमेंट्स बॉक्स में मेरा हौसला अफजाई करवाया करें एक छोटा सा कमेंट्स करके। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं ना ये रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। आज हम बिरयानी बना रहे हैं, तो हमने कहा कि चलो हम आपके साथ भी शेयर कर लें। तो थोड़ा सा हमने एहतमाम किया था कि छोटी सी खैरियत कर लेते हैं, और इसलिए फिर हमने सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर लें। तो यहाँ पे हमने मुर्गी ली थी, घर में 2 किलो 2.5 किलो की थी। हमने उसको घर में ज़िबा किया। तो मुर्गी यहाँ पे हम फिर गोश्त बना कर ना, उसके बाद मैंने यहाँ पे सब्ज़ी वगैरह काटी। यहाँ पे सलाद वगैरह का मटेरियल भी आया हुआ है, सारी चीज़ें तो मेरे हस्बैंड अभी लेकर मुझे देकर गए हैं। तो मैंने कहा कि अभी ये दोपहर का टाइम है, तो मैंने सोचा कि ये ना हम साथ साथ रेसिपी भी बनाते हैं और अपनी बहनों के साथ अपनी जो कहानी है वो भी शेयर कर लेती हूँ। इसलिए आप इंजॉय करें बिरयानी, और साथ साथ मेरी स्टोरीज भी सुनें और मुझे सपोर्ट भी करना कि आप लोगों को मेरी ज़िंदगी के जो भी मेरी ज़िंदगी से रिलेटेड थी, आप लोगों को कैसा लगा, मेरी ज़िंदगी में तब्दीली कैसी आई, और मेरी ज़िंदगी में बर्बादियाँ भी काफ़ी आई। इसलिए मैंने अपनी ज़िंदगी में ख़ुद तब्दीली लाने की कोशिश की थी, और अल्लाह का शुक्र है मैं कामयाब भी हो गई थी। हम सब की ज़िंदगी में मुश्किलात आती हैं, कभी माली मसाइल, तो कभी ज़हनी दबाव, और कभी रिश्तेदारों की उलझनें। लेकिन सवाल ये है कि क्या हम इन मुश्किलात को अपनी ताकत बना सकते हैं? क्या हम इन मुश्किलात से लड़ सकते हैं कि नहीं? हम लड़ सकते हैं। हम में अल्लाह ताला ने इतनी ताकत पैदा की है कि हम हर मुश्किलात का सामना कर सकते हैं। आज मैं अपनी कहानी आपसे शेयर करना चाहती हूँ। एक वक्त था जब मैंने भी खुद को बहुत कमज़ोर महसूस किया था, लेकिन फिर मैंने कुछ आदत में तब्दीली की और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी का रुख बदल गया। आज मैं आपसे वही राज शेयर करूंगी जो मैंने खुद किया। ज़िंदगी में तब्दीली लाना ज़रूरी है, क्योंकि हमारी ज़िंदगी में अगर जैसा चल रहा है वैसा चलता रहे तो हमारी ज़िंदगी वैसी ही रहेगी जहां हम लोग हैं। इसलिए अगर तब्दीली चाहती हैं तो इस वीडियो को भी ज़रूर देखें और समझें। इंशाअल्लाह ज़रूर आप लोगों की ज़िंदगी में भी तब्दीली आएगी, क्योंकि अगर आप वही करेंगे जो हमेशा करते आए हैं तो नतीजा भी वैसा ही होगा। एक मशहूर कौल है, ज़िंदगी में वही लोग कामयाब होते हैं जो तब्दीली को कबूल करते हैं और ख़ुद को बेहतर बनाते हैं। सबसे पहले तो हमें सुबह जल्दी उठने की आदत बनानी चाहिए। सुबह जल्दी उठें, फजर की नमाज़ अदा करें और दिन का आगाज़ दुआ से करें। अच्छा आगाज़ शुरू होता है। एक मुस्बत आदत बनाएं, रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत करें। जितनी भी आपसे हो सके आप कुरान पाक की तिलावत करें। ये नहीं कि हम एक सिपारा पढ़ लें, ज़्यादा पढ़ लें, नहीं, लेकिन बेहतर यही है कि आप लोग सूरत यासीन, सूरत मुल्क और सूरत वाक़िया की तिलावत ज़रूर किया करें। और बाकी जो कुरान पाक है वो आप लोग एक रकू पढ़ लें, एक अल्फाज भी, एक आयत भी पढ़ लें तो भी अल्लाह ताला माफ़ फरमाते हैं और सवाब मिलेगा।
या फिर एक हदीस आप लोग याद कर लें। कुछ हदीस होती हैं, हम लोग वो पढ़ लें तो हमें हदीस के बारे में पता चल जाएगा कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें क्या फरमाते हैं, उनका क्या फरमान है। तो इसलिए हमें हदीस पर भी गौर करना चाहिए। उसके बाद शुक्रगुजारी करें अल्लाह ताला का, जितना भी हम शुक्र करें उतना कम है। दिन के इख्तिताम पर 3 चीज़ों का शुक्र अदा किया करें। दूसरों की मदद करें, किसी की मदद करें, किसी की भी आप मदद कर सकते हैं, चाहे वो छोटा अमल ही क्यों ना हो, छोटा अमल हो या बड़ा अमल हो, आप किसी भी अमल से किसी की भी थोड़ी सी मदद कर दें तो ये भी अपनी ज़िंदगी में शामिल कर दें। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक अल्लाह किसी कौम की हालत को नहीं बदलता जब तक वो ख़ुद अपनी हालत बदले। इसलिए कि अल्लाह ताला ऐसे नहीं बदलते इंसान की हालत, जब तक हम खुद अपनी हालत नहीं बदल सकते तब अल्लाह ताला ऐसे क्या करेंगे। अल्लाह ताला ऊपर से तो नहीं बरसा देंगे ना, हमें खुद की आदतों को बदलना होगा और हिला करना होगा, फिर अल्लाह ताला वसीला बनते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों के लिए फ़ायदा मंद हो। ये चैलेंज हमें इस हदीस पर अमल करने का मौका फराहम करता है, क्योंकि हमें दूसरों की मदद करने में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है और अल्लाह ताला का हुक्म भी है कि दूसरों की मदद करो। यह भी अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। वक्त की पाबंदी करें, दिन के अहम कामों का एक शेड्यूल बनाएं। हमारे दिन में बहुत से अहम काम होते हैं जिनको हम नज़रअंदाज कर देते हैं, हम लग जाते हैं अपनी केयर करते हैं कि हम अपनी केयर में लग जाते हैं या अपनी टीवी में मशगूल हो जाते हैं, कंप्यूटर्स मोबाइल्स में मशगूल हो जाते हैं। तो हमें एक शेड्यूल बनाना है कि हमें इस वक्त ये करना है, उस वक्त वो करना है। तो जो भी हमारी ज़िंदगी से रिलेटेड अहम काम है हमें उनको ना थोड़ा सा तरीके से ही करना होगा, तो इससे भी हमारी ज़िंदगी बदल सकती है। मुस्बत लोगों के साथ वक्त गुजारें, मनफी सोच से बचें, हमेशा अच्छे लोगों के साथ बैठें, उनकी बातें सीखें समझें और बुरे लोगों से दूरी अख्तियार करें, दूर रहा करें। ये नहीं कि चलो वो बुरे हैं, कोई बात नहीं है, वो बुरे हैं होंगे लेकिन हम नहीं जानते। लेकिन अगर हमें लगे कि वो बुरे हैं तो हमें थोड़ा उनसे बचाव करना चाहिए, चाहे क्यों ना वो हमारे रिश्तेदार ही ख़ास क्यों ना हो। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग अपने रिश्तेदारों से मोहब्बत करे उससे मैं राज़ी हूँ, अल्लाह भी राज़ी है। सबसे पहला हक़ रिश्तेदारों का होता है। अगर रिश्तेदार हमारी इज़्ज़त नहीं करते, एहतराम नहीं करते तो उनसे थोड़ा दूरी इख्तियार कर लीजिए। अगर हम दूरी इख्तियार करेंगे तो इसका फरमान है कि हम अपनी इज़्ज़त को ऐसे लीलाम नहीं होने दे सकते। अगर वो हमारी इज़्ज़त नहीं करते तो हमें भी थोड़ा उनसे दूरी इख्तियार करनी चाहिए, छोड़ना नहीं चाहिए लेकिन थोड़ा दूर हो जाएं। अपने जज्बात पर काबू पाएं, गुस्से और मायूसी को अपनी ज़िंदगी पर हावी ना होने दें। अगर आपको इतना गुस्सा है, आजकल तो वैसे भी छोटा बच्चा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, सब में गुस्सा बहुत ज़्यादा है, क्योंकि पहले नहीं होता था, पहले बर्दाश्त वगैरह होती थी, सब्र होता था। आजकल ना सब्र लोग कम करते हैं, गुस्सा ज़्यादा करते हैं। हर किसी में गुस्सा होता है। तो अगर आप लोग कोशिश करें कि थोड़ा सा अपने गुस्से को कंट्रोल करें, अपने जज्बात को काबू में रखें, तो हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़ा फ़ायदा हमें हो सकता है। अपनी सेहत का ख्याल रखें, मुतवाज़न ग़िज़ा खाएं और हल्की फुल्की वर्जिश भी कर लिया करें। इससे हमारी सेहत में फ़र्क होगा। हमें अपनी सेहत का भी ख्याल रखना होगा, क्योंकि अगर ये चीज़ें हम अपनी सेहत के लिए करेंगे तो हमारी सेहत अगर सूखी तो हम हर किसी के लिए अच्छे हैं। अगर हमारी सेहत भी ख़राब है तो हम किसी के काम नहीं आ सकते, हम अपनी ज़िंदगी में भी बहुत परेशान रहते हैं। और ये तो थे अहम जो हैबिट्स थे वो मैंने बताया है। और जो मेरी ज़िंदगी से रिलेटेड है वो ये है कि मैं ना इतने मुश्किलात का सामना कर रही थी। हमारे घर में जब मेरी शादी होकर आई थी ना, तो वहाँ का माहौल बहुत ही अलग था, हमारा माहौल अलग था। 13 साल की उम्र थी जब मेरी शादी हुई थी, बच्ची थी। मुझे इतना भी अंदाज़ा नहीं था कि घर में कैसे रहना है, क्या करना है। मुझे खाना बनाना भी नहीं आता था। जब मैंने ना एक बार चाय बनाई थी ना शुरू में, तो मेरी सास मुझसे नाराज़ हो गई थी।
میں نے نا 1 کپ زیادہ پانی کا ڈال دیا تھا، تھوڑی 1 کپ زیادہ چائے بن گئی تھی۔ میں نے اپنے ساس اور سسر کے لیے بنائی تھی، اپنے ہسبینڈ کے لیے بھی بنائی تھی اور میں نے خود بھی پی تھی۔ 4 کپ بنانے تھے تو میں نے نا 5 کپ بنا لیے۔ تو میری ساس مجھ سے ناراض ہوگی، کہتی ہے کہ یہ 5 کپ کیوں بنے ہیں، 4 ہی بننے تھے، تو 4 ہی بنانے تھے۔ تو میرے سسر کہتے ہیں ارے ابھی وہ نئی آئی ہے، اس کو ابھی دن ہی کتنے 3 دن ہوئے تھے میری شادی کو ابھی۔ تو میری ساس نے مجھ سے لڑائی شروع کر دی تھی۔ پھر نہ میں رو کر بیٹھ گئی، میں تو بچی تھی، میں ڈری ہوئی رہتی تھی، ہر وقت سہمی ہوئی تھی، کیونکہ شروع میں بھی میری یہی عادت تھی کہ میں شرمیلی ہوا کرتی تھی اور میں چپ رہتی تھی، سیڈ پہ رہتی تھی، کسی کے ساتھ گلتی ملتی تھی نہیں تھی، مطلب میں آزاد ماحول تھی۔ لیکن جب میں وہاں پہ آئی تو وہاں پہ میرے ساتھ یہ بہیویئر ہوا تو میں بہت پریشان تھی۔ میں ایک سائڈ پر بیٹھ کر رونے لگی، میری ساس نے مجھے بہت ڈانٹا، تو میرے سسر نے میری ساس کو ڈانٹا، کہتے ہیں کہ وہ بچی ہے، اگر اس سے زیادہ ہو گیا تو کیا ہوگا، کچھ بھی نہیں، ایسی کوئی قیامت نہیں آ گئی، اسے پیار سے سمجھاؤ۔ پھر مجھے کہتی ہے کہ 1 کپ بنا کر ڈالا کرو۔ پھر اگلی بار جب میں نے دوسرے دن بنائی چائے تو میں ایسا ہی کرتی تھی کہ کپ میں چائے کا سامان ڈالتی تھی، پانی ہو دودھ ہو، تو اتنے کپ میں نا پیالے میں بنا کر نا پھر میں چائے پوری بناتی تھی۔ اس کے بعد جب میں نا کھانا نہیں بنا سکتی تھی تو روٹی بنانی مجھے کو جاتی تھی، سالن نہیں بناتی تھی، کیونکہ میں نے بتایا تھا نا کہ ابو باہر سے کھانا لے کر آتے تھے، روٹی سالن وغیرہ باہر سے آتا تھا ہمارا، ہم نہیں بناتے تھے۔ ویسے بھی میری بہنیں مجھ سے بڑی تھی تو کھانا وغیرہ وہی ہی بناتی تھی، جب اگر بنانا بھی پڑتا تو میں سالن نہیں بناتی تھی۔ تو پھر میری ساس نے مجھے خیر سمجھایا، کہتی ہے کہ یہ لو آج میں تمہیں نا سالن بتاتی ہوں، تم بناؤ۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، مجھے دل کرتا تھا کہ میں چیزیں بناؤں، لیکن یہ ہے کہ مجھے آتا جو نہیں تھا، لیکن میں نے دل لگا کر اس کی ساس کی بات سنی اور اس کے ساتھ بیٹھی، ہیلپ کی۔ اس نے نا سوکھے گوشت کی نا سالن بنایا تھا، بقرہ عید کا نا سوکھا گوشت پڑا ہوا تھا، تو میری ساس نے وہ سالن بنایا تھا، آلو گوشت بنائے تھے، تو اس نے کہا کہ یہ کوٹ کر مجھے دو۔ میں نے نا چٹو وٹا تھا، دوری ڈنڈکی جیسے کہتے ہیں، اس میں میں نے کوٹ کر ساس کو دیا۔ ساس نے تڑکا لگایا، مجھے کہتے یہ دیکھو یہ تڑکا میں لگا رہی ہوں نا، ایسے ہی تم نے تڑکا لگانا ہے۔ پھر میں ویسے ہی کرتی تھی۔ دوسرے دن پھر میں نے سالن خود شروع کر دیا، تو میں نے کہا کہ میں آج سالن بناتی ہوں۔ پھر سب لوگوں نے کھایا تھا سالن، سسر ساس نے، دیورانی وغیرہ بھی وہاں پہ آ گئے تھے۔ تب تک پہلے ہم اکیلے تھے، پھر ہمارے دیور جو تھے نا تھوڑے دور رہتے تھے، پھر وہ بھی ہمارے گھر میں آ کر رہنے لگے ہمارے ساتھ۔ تو 3 کمرے تھے، ایک کمرہ سب کے، ایک ساس سسر رہتے تھے، ایک میں ہم اور ایک میں ہمارے دیور اور دیورانی۔ ان کے ماشاءاللہ سے 4 بچے بھی تھے چھوٹے چھوٹے، تو ماشاءاللہ سے فیملی کافی بڑی ہو گئی تھی۔ پھر میں نے نا سالن بنایا تو سب نے کھایا، کہتے ہیں سالن تو بہت اچھا ہے، کون کہتا ہے اس کو سالن بنانا نہیں آتا، کھانا بنانا نہیں آتا، بہت اچھا بنایا ہے۔ تو میرے سسر نے بہت سپورٹ کی تھی، کہتے ہیں دیکھو کتنا اچھا سالن بنایا، سب نے مطلب کھایا تھا، تعریف بھی کی تھی، میرے ہسبینڈ نے بھی تعریف کی تھی، اچھا سالن بنایا، مجھے بھی سپورٹ مل گئی۔ دوسرے دن میں نے اس سے بھی بڑھ کر اچھا بنایا۔ ایسے کرتے کرتے نا ایک دن میں ایسا کھانا بنانے لگی کہ بہت میری مشہوری ہوگی، سب کہتے تھے کہ یہ کھانا بہت اچھا بناتی ہے، دور دور سے جب کوئی آتا تھا تو میری تعریفیں کرتا تھا، مجھے اچھا لگتا تھا۔ دیکھو مجھے کھانا بنانا نہیں آتا، صرف ایک بار میری ساس نے مجھے ڈانٹا تھا، تو اس کے بعد میں نا سنبھل گئی، میں نے خود کھانا بنانا شروع کر دیا۔ گھر کے کام کاج، دیہاتوں کے پتہ ہے کتنے کام ہوتے ہیں، پوچے لیپے وغیرہ، پوچے لیپے وغیرہ دو، گھر میں ہم لپائی کرتے تھے، گھر کو ایسے کچا گھر تھا نا ہمارا، پکا نہیں تھا، سیمنٹ نہیں تھی، تو مٹی کا بنا ہوا تھا، تو ہم لوگ بہت محنت کرتے تھے، میری دیورانی بھی اور میں دونوں ہم مل کر بہنوں کی طرح ہم گھر کو سنبھالتی تھی، تو اچھا وقت گزرتا تھا۔ لیکن میری ساس کبھی اس نے قبول نہیں کیا تھا، ان کا روح نہیں تھا کہ میری شادی ہو، میرے سسر کا مطلب تھا ارادہ کہ میری شادی ہو جائے، وہ اپنے دل سے مجھے لے کر آئے تھے، لیکن میری ساس کا زیادہ خاص ارادہ نہیں تھا، وہ میری شادی پر بھی نہیں آئی، انوکھی شادی ہوئی تھی میری، تو میری ساس میری شادی پر بھی نہیں آئی، اور وہ بیمار تھی، ویسے دمے کا اس کو تھا مسئلہ، دمے کی مریض تھی، میرے سسر کو اور ساس کو دونوں کو دمہ تھا، تو دونوں بیمار ہی رہنے لگتے تھے، کافی بیمار تھے، تو ان کو چائے پانی روٹی وغیرہ ہر چیز ہم ان کو وہاں پہ منجی پر ہی دیتے تھے، اوپر بیٹھے رہتے تھے، ہم ان کو دیتے تھے، کوئی بات نہیں بھی ہمارے ساس سسر ہے، خدمت کرنا ہمارا فرض ہے۔
پھر بھی وہ میری ساتھ پھر بھی مجھ پہ راضی نہیں ہوتی تھی، لڑتی تھی۔ ان کا بیٹا تھا نا چھوٹا، تو میرے شوہر کو عادت تھی نا کبھی مجھ سے لڑائی تو کبھی پیار تو کبھی محبت کبھی کچھ، یہ ان کی عادت تھی لڑائی جھگڑے کرنے کی۔ تو یہ جب لڑائی کرتے تو وہ پھر کہتی کہ میرے بیٹے کے ساتھ لڑائی کرتی ہے، میرا قصور ہی سمجھتی تھی۔ اس لیے نا ایسے وقت ہمارا گزرتا رہا، کافی عرصہ ہو گیا۔ پھر میرے نا دیور اور دیورانی وہ کہیں اور چلے گئے بستی میں، عارضی طور پر ہمارے گھر میں رہنے آئے تھے، کچھ عرصہ تو وہ ہمارے ساتھ رہے۔ اس کے بعد پھر نا وہ چلے گئے تھے بستی میں۔ بستی تھوڑی ہم سے دور تھی، ہمارا گھر اکیلا اکیلا تھا۔ پنجابی لوگ ہمارے ساتھ تھے لیکن تھوڑے سے وہ بھی فاصلے پر تھے۔ لیکن نا میری ساس اور سسر، ساس تو وہ چلی گئی، وہ بھی دور چلی گئی، رحیم یار خان، کافی 3 گھنٹے کا فاصلہ تھا وہاں پہ، وہ ان لوگوں کی رہائش نا وہاں پہ تھی۔ تو یہاں پہ میرے دیور جو تھا نا ان کی وجہ سے وہ لوگ یہاں پہ آئے تھے، باقی ان کی ساری فیملی وہاں رہتی تھی۔ میرے 4 دیور تھے اور 4 میری نند تھی، سب شادی شدہ تھی، بس لاسٹ والا میرا ہسبینڈ تھا جو ہماری شادی ہوئی تھی۔ تو وہ لوگ پھر ساس بھی وہاں چلی گئی تھی، سسر ہمارے ساتھ رہتے تھے، تو کچھ عرصہ وہ وہاں لگا کے آگے، بلکہ سسر بھی پھر بعد میں چلے گئے تھے، پہلے نہیں بعد میں چلے گئے تھے۔ پھر ہم دونوں اکیلے رہ گئے تھے۔ ہمارے گھر میں لائٹ نہیں ہوا کرتی تھی، گرمیاں جب ہوتی تھی نا تو ہمارے گھر میں لائٹ نہیں ہوا کرتی تھی، ہم بھی پھر چلے جاتے تھے، کبھی ہم کرائے پہ، کبھی ہم اپنی امی کے گھر میں۔ پھر خیر سے میری نا ایک بیٹی ہو گئی تھی پہلی، تو جب بیٹی ہوئی تو بہت میں خوش ہوئی تھی، ہم سب بہت خوش تھے۔ تو میرا سسر اس دن نا 40 دن کی تھی، تو جب وہ 40 دن کی ہوئی تو میرا سسر فوت ہو گئے، ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ وہاں پہ رہتے تھے، پھر ساس چلی گئی پیچھے، پھر چلی جاتی تھی، کبھی آتی تھی کبھی چلی جاتی تھی، وہ اپنے بیٹوں کے پاس چلی گئی، بلکہ اپنی چھوٹی بیٹی کے ساتھ ہی رہتی تھی، بیٹوں کے گھر میں ان کا دل نہیں لگتا تھا، وہ نا اپنی چھوٹی بیٹی کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ تو وہ وہاں چلے گئے، سب لوگ چلے گئے، ہم اکیلے رہ گئے تھے۔ بیٹی جب میری تھی، سسر بھی میرے فوت ہو گئے تھے۔ جب میری بیٹی پیدا ہوئی تو پھر ہم لوگوں نے کرائے پہ مکان لیا تھا شہر میں، پہلے ہم دیہات میں رہتے تھے، پھر ہم نے شہر میں مکان لیا تھا۔ میری سسٹر وہاں رہتی تھی، تو ایک اور سسٹر تھی وہ بھی میرے ساتھ ہی رہا کرتی تھی ہمیشہ۔ تو 3 ہم بڑی سسٹر تھی، باقی چھوٹیاں تھیں، اس میں مجھ سے چھوٹا نا ایک بھائی تھا، باقی جو میری نا چھوٹی سسٹر تھی، تو 3 ہم بڑی تھیں، مطلب میں تیسری جگہ پہ تھی، 2 مجھ سے بڑی تھی، دونوں کی شادی ہوئی تھی، دونوں وہاں پہ رہتی تھی، ہم ایک ساتھ رہتی تھی تینوں بہنیں شہر میں، ان کے ساتھ ہم نے کرائے پہ مکان لے لیا تھا۔ پھر ہم لوگ وہاں چلے گئے، تو وہاں پہ ہم لوگوں نے رہائش کی، تو وہاں پہ کافی عرصہ ہم لوگوں نے لگایا۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ نا ایسے کبھی کہاں ایسے بھٹکتے رہے، لیکن حالات ہمارے دن بہ دن خراب ہوتے گئے۔ میرا شوہر نا وہ ایسے تھے، اس کو نا لت لگ گئی تھوڑی نشے کی، تو ایسے پھر ہمارے گھر میں کام کاج نہیں چلتے تھے، بہت پریشانی کا شکار تھے۔ اچھا، ابھی ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے، تو میری سٹوریز تو آپ کے ساتھ ساتھ شیئر ہوتی رہے گی انشاءاللہ، میں آپ کے ساتھ ہر سٹوری شیئر کروں گی اپنی۔ تو یہاں سے ہم پھر شروع کریں گے۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز یا میری سٹوریز اچھی لگتی ہیں تو آپ لوگ میری ویڈیو دیکھا کریں، اور چلتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے، یہی سے ہم شروع کریں گے انشاءاللہ۔ تو اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اگر آپ لوگوں کو میری سٹوری پسند آئے تو آپ میری اگلی ویڈیو دیکھنا، اگر نہیں تو پھر کوئی بات نہیں ہے۔ اللہ حافظ، دعا میں ضرور یاد رکھنا۔